الله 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 खड़े खड़े देखे तेरे रसूल पे हमने बड़े बड़े देखे हरे गुलाम बनते हैं कैसे खड़े खड़े देखे हरे आदम है इश्क जो कि मार उठ नहीं सकता वो चाहता है मदीना पड़े पड़े देखे आदम है इश्क जो कि मार उठ नहीं सकता वो चाहता है मदीना पड़े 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 खुशी भाई का शेर सुनिए आपके हवाले से कि अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं है वाह अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं वो शख्स बेवकूफ है कुछ जानता नहीं वाह अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं वो शख्स बेवकूफ है कुछ जानता नहीं और अस्बाब तुम्हार उसका देखना महशर के रोज जब आका कहेंगे मैं इसे पहचानता नहीं तुम हाल उसे देखना महशर के रोज जब आका कहेंगे मैं इसे पहचानता नहीं मेरे दोस्तों बहुत अच्छा लग रहा है माशाल्लाह मैं अस्माक साहब से क्या कहते हैं शादाब आदमी तक पहुंचने की जसारत कर रहा हूं उनको हाई पावर के इंजेक्शन लगाने की कोशिश कर रहा हूं ताकि मेरे दोस्तों अच्छे कलाम को पेश कर सके आइए मेरे दोस्तों मैं हाय दिए पूरे कलाम के साथ नौजवानों की दिल की धड़कन तैयार शिवरी से आया हुआ एक शायर जनाब शादाब आदमी से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तशरीफ लाए और अपनी नातिया शायरी से हम सामने को नवाजे पेश करता हूँ बतौर समाज फरमाए मोमिन है हम लोग मोमिन है हम लोग मदीने वाले हैं लंदन और जापान ने हमको क्या लेना चौथा बहुत शुक्रिया लेकिन हबीब का साहब अभी अभी ये दाया बाया बाजू मजबूत है सामने ये पूरा जिस्म पड़ा हुआ है जो खोखला नजर आ रहा है सामने बैठे हुए लोग भी अगर शरीक हो जाए एक मरतबा कह दिया सुभान अल्लाह अफसोस हो रहा है कि यहाँ मैं पहले आया क्यों नहीं शादाब भाई लेकिन बुलंदी पे आदमी देर में पहुंचता है मुझे अफसोस है कि मैं आल आया क्यों नहीं लेकिन आल वालों मुझे आपसे शिकायत भी है कि मुझे आपने बुलाया क्यों नहीं अगर आपका हुक्म हो तो फिर से चार मिसरे आपकी खिदमत में पेश आते रहता है एक मतलब बोल दीजिए तरफ से सुभान अल्लाह मोमिन है हम लोग मोमिन है हम लोग मदीने हमको क्या लेना लंदन और जापान से हमको क्या लेना उमर अली उस्मान से अपना रिश्ता है उमर अली उस्मान से अपना रिश्ता है शाहरुख और सलमान से हमको क्या लेना शाबाश जिंदाबाद हक है हकीकत पे मबनी शेर सुभान अल्लाह जिंदाबाद बड़े बड़े मोहतरम आज इस मुशायरे की सदारत फरमा रहे
حضرت مولانا تجمل صاحب تشریف رکھتے ہیں, ان کے حوالے سے چار نظریں آپ سب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. آپ نے پچھلے دنوں سنا ہوگا دوستو کہ فٹ گرام پر بم برسائے جا رہے ہیں, ایک سازش ہے. میں چار نظریں یہاں سے پڑھنا چاہتا ہوں. حبیبی صاحب بطور خاص سماعت فرمائیں. دل بھائی میرے بڑے ہی محترم ہیں, میرے بعد آپ کو دل بھائی کا کلام سننا ہے, بہت دیر تک آپ کو سننا ہے. پیش کرتا ہوں چار نظریں بطور خاص سماعت فرمائیں. عطا کرے بھائی اللہ کے رسول کا, اللہ کے رسول کا فرمان رہے گا, فرمان رہے گا. شاہ بھائی سمات فرمائے کہ اللہ کے رسول کا, اللہ کے رسول کا فرمان رہے گا, اسلام کا پیغام رکا ہے مرکے گا. مومن کبھی باطل سے تباہ نہ دبے گا. لالچ نہ تو سونے کے پہاڑوں کا ہمیں تو دامان محبت میں چھوٹا ہے, نہ چھوٹے گا. بہت شکریہ. کیا لاجواب نظامت ہو رہی ہے, قیامت پہ قیامت ہو رہی ہے, ماشاء اللہ. ایک مطلب کر دیجیے بھائی صاحب کے نام پہ سبحان اللہ. اللہ کے رسول کا, اللہ کے رسول کا فرمان رہے گا, میرے خدا میرا, میرے خدا میرا, یہ
जो मुझसे पहले आप तक पहुंच चुका होगा, लेकिन मैं पेश करता हूं आपकी समातों के हवाले करता हूं ये मुद्दा। खुदा का मेरे खुदा मेरा इतना, मेरे खुदा मेरा, मेरे खुदा मेरा, मेरे खुदा मेरा, इतना सा काम हो जाए, मेरे खुदा मेरा। इंशाअल्लाह पेश करता हूं बतौर खास समाज समय कि मेरे खुदा मेरा इतना सा काम हो जाए, मेरे खुदा मेरा, कि मेरे खुदा मेरा इतना सा काम हो जाए, मेरे खुदा मेरा इतना सा काम हो जाए। नबी के चाहने, नबी के चाहने वालों में नाम हो जाए। मेरे खुदा मेरा इतना सका हो जाए, नबी के चाहने वालों में नाम हो जाए। अजीब इत्तेफाक है शादाब भाई, दौड़ के तो बहुत लोग आए लेकिन सिर्फ काला पैसा कोई नहीं है। वाह, काम हो जाए, बस काम हो जाए, मेरा इशारा मेरा इतना साहब वो कोई जरूरी नहीं, बस काम होना चाहिए। मैं पेश करता हूँ वो धीमी आवाज में मैंने इनसे कह दिया जो कुछ करना था, अब देखिए कहाँ तक क्या बात है। पेश करता हूँ बतौर खास समाज समय, मेरे खुदा मेरा, मेरा काम हो जाए, मेरे खुदा मेरा। शेर पेश करता हूँ और अल्लाह से दुआ भी कर लेता हूँ, ये मेरे परवरदिगार इधर वाले जैसा सुन रहे हैं इनका असर थोड़ा सा इधर वालों पर भी हो जाए, आपको अच्छा लग रहा है सुनाने में और आपको सुनने में अच्छा लगे। पेश करता हूँ बतौर खास समाज समय कि मेरे उम्मती आपका हो और जहन्नम में चले, मेरे सरकार को हरगिज न गवारा होगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मैं बीच बीच में पीछे इसलिए देख लेता हूँ कि सामने जिस तरह से लोग सुन रहे हैं क्या पीछे वाले भी मुझे मोहब्बतों से दुआओं से नवाज रहे हैं, और अब तक अगर खामोश रहे तो आपसे भी हो जाए, और शादाब चाहता ही है कि उलमाए इकराम जो बैठे हुए हैं वो भी मुझे अपनी मोहब्बतों से दुआओं से नवाज दें। इजाजत है पेश करूं मैं मतलब बोलिए सुभानअल्लाह। इतना सा काम हो जाए, मेरे खुदा मेरा, कि कहीं न जाऊं, कहीं न जाऊं, वहीं पर तलाब हो जाए, कहीं न शहर में, नबी के शहर में पहुंचूं तो शाम हो जाए। वाह
پہنچوں تو شام ہو جائے نبی کے شہر میں. بار میں بالو بی سی آیا تھا اور بالو بی سی سے میرے ایک دوست ناصر بھائی تشریف رکھتے ہیں, ان کی دعائیں چاہتے ہوئے, ان کی مہارتیں چاہتے ہوئے ایک شعر یہاں سے پڑھنا چاہتا ہوں اور آپ سب کی شرکت چاہتا ہوں شعر میں بطور خاص. سماعت فرمائیں. میرے خدا میرا آپ نے ہی سنبھالا ہے اور آپ اگر خاموش ہو گئے تو پھر شاداب خاموش ہو جائے. بے شک خدا میرا اتنا سا کام ہو جائے, میرے خدا میرا کہ تمام دنیا میں ہم نو امان ہو قائم, تمام ہم نو آیا جسے محبت سے ہم کہتے ہیں آداب آدمی. کوئی ثانی نہیں ہے حبیب صاحب آپ کا اس میدان کے, آپ پوری طرح سے سمجھ لیجیے کہ ہیرو ہیں. میں پیش کرتا ہوں یہاں سے بطور خاص عطا کرنے نوازش. میرے خدا بندی کے بارے میں اگر اجازت ہو تو ایک نعت کے کچھ شعر اور آپ کی خدمت میں پیش ہو. ابھی حبیبی صاحب نے تعارف کروایا تھا میرا اس حوالے سے, پوری دنیا میں ہم پر ایک الزام لگتا ہے. میں ایک مطلب ایک شعر اس حوالے سے پڑھنا چاہتا ہوں اور میں جو بات کہنے جا رہا ہوں میں چاہتا ہوں کہ آپ سب اس کی تعریف کریں گے. پیش کرتے مگر بھائی ہاں کیا بھائی کیا پریشانی آپ کو سنبھال لیجیے موسا بھائی. اچھا یہی چاہ کے پھر ان کا نام لیا جائے. چلیے دو تین بار لیتا ہوں. موسا بھائی سنیں سماعت فرمائے مطلب پڑھو. موسا بھائی مطلب پیش کیا جائے. ادھر والے خاموش رہیں گے, ادھر والے مطلب بول دیں سبحان اللہ. اچھا موسیٰ بھائی کے نام پہ بول دیجیے سبحان اللہ. کبھی بندوق بولی بم آدی ہو نہیں سکتے, کبھی بندوق بولی بم کے آدی ہو نہیں سکتے, کبھی بندوق بولی بم کے آدی ہو نہیں سکتے, کبھی فسادی ہو نہیں سکتے, نبی کے چاہنے والے فسادی ہو نہیں سکتے, نبی کے چاہنے والے فسادی ہو نہیں
होते हुए ये दाढ़ी और टोपी वाले मदारिस से ताल्लुक रखने वाले, शेर पढ़ता हूँ मदारिस पर क्या इल्जाम लगाए जाते हैं, क्या क्या इल्जाम लगाए जाते हैं। मैं एक शेर पढ़ता हूँ और आप सबसे उसी आई चाहता हूँ, समाज फरमाए। नबी के जागने वाले फसादी हो नहीं सकते, मदारिस में इत्तेहाब की तालीम देते आप बताइएगा। आज वालों का मैं सच बोलता हूँ, पेश करता हूँ समाज फरमाए। मदारिस में इत्तेहाब की तालीम के वादी को नहीं सकते, कबीर कबीर सलाम सादा बाजमी जिंदाबाद जिंदाबाद। नबी के चाहने वाले फसादी, मैं पेश करता हूँ मदारिस के वादी को नहीं सकते, नबी के चाहने वाले। हबीबी साहब, मेरा जी ये चाहता है कि एक नाकिब बाग से कभी चार मिसरे और मदारिस के ये किसी सियासी लीडर ने ये कहा था दोस्तों कि मदारिस में दहशतगर्दी की तालीम दी जाती है, ताले लगा दिए जाए। मैंने जवाब देने की कोशिश की है, चार मिसरों में चार मिसरे सुने दोस्तों, अगर वो चार मिसरे मैंने सच कह दिए हो तो आपकी तारीफ चाहूंगा। सदर मोहतरम से भी खुशूस दो मदारिस क्या है ये उनको, मदारिस क्या है ये उनको बताने की जरूरत है। अगर बताने का भी समझ में ना आए तो शादाब आदमी का ये मशवरा है, बतौर खास समाज फरमाए। मदारिस क्या है ये उनको बताने की जरूरत है, मदारिस में उन्हें लाकर पढ़ाने की जरूरत है। मदारिस क्या है ये उनको पढ़ाने की जरूरत है। आपका साथ चाहिए ताकि मेरी आवाज आपकी आवाज के साथ वहां तक पहुंचे जहां तक मैं पहुंचाना चाहता हूं। पूरा मजमा एक मतलब कह दे सुभान अल्लाह। मदारिस क्या है ये उनको बताने की जरूरत है, मदारिस में उन्हें जाकर पढ़ाने की जरूरत है, मदारिस में लगे ताले जमा चोला कहते हैं। आप बताइएगा क्या मैं सच बोल रहा हूं, मदारिस में लगे ताले जमा चोला कहते हैं, सबा पर उन्हें की अब ताला मदारिस में उन्हें लाकर पढ़ाने की जरूरत है। मेरे आले के अच्छे लोगों, बुजुर्गों, नौजवानों और दोस्तों,
آپ نے واقعی بہت اچھا ماحول دیا میرے بعد میرے بڑے بھائی کے گھرانے کی جو اپنا کلام سنانا تھا اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ کچھ اچھا ماحول دوں. آئیے نعت پاک کا ایک مطلع اور دو تین شعر آپ پیش کرتا ہوں. نوازش میں پیش کرتا ہوں. بطور خاص مطلب لے کر آپ کے پاس حبیب صاحب آپ ہیں میں ہوں. اچھا میں پیش کرتا ہوں مطلب میرے بھائی تھوڑا سا آواز اچھی کرتے بنا دے بھائی بنا دے جی دوستو آپ کے ہاں میں پیش کرتا ہوں اور تھوڑا سا کچھ بہتر ہوا تمام فرمائے ایک مطلب بولے سبحان اللہ تارا کی بات ہے نا سکندر کی بات ہے تارا کی بات ہے نا سکندر کی بات ہے. آپ والے کس کی بات ہے میں پیش کروں. آپ کی محبت ہے آپ کی دعائیں مجھے مل جائے تو مجھے اچھا لگے گا. پیش کرتا ہوں بطور خاص ذرا دیکھا پیچھے والے بھی ایک مرتبہ بول دو سبحان اللہ. سکندر کی بات ہے نا سکندر کی بات ہے دارا کی بات ہے نا دارا کی بات ہے نا سکندر کی بات ہے دارا کی بات ہے نا دارا پیمبر کی بات ہے. سنیے ادب سے رب کے پیمبر کی بات ہے تارا کی بات ہے نہ سکندر کی بات ہے. سنیے ادب سے رب کے پیمبر کی بات ہے. بہت سلیقے سے بھائی رشید بھائی مجھے محبتوں سے نواز رہے حکم ہے میں مطلب پھر سے پڑھتا ہوں عطا کیجئے کہ دارا سکندر کی بات ہے دارا کی بات ہے نا دارا کی بات ہے نا سکندر کی بات ہے دارا کی بات ہے نا سکندر کی بات ہے. سنیے رب کے پیغمبر کی بات ہے. سنیے ادب سے اور ایک شعر یہاں سے سننا چاہتا ہوں. عطا کیجئے نوازش ہماری کیا حیثیت ہے یہ تو اللہ کا کرم ہے جو آپ کے سامنے کھڑے ہیں پیش کر لیتے ہیں. پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں دارا دارا کی بات سکندر کی بات ہے میری کہاں مچال
مقدر کی بات ہے. زمین سے میرے بڑی محترم حافظ سلمان صاحب تشریف لے آئے ہیں, ان کے حوالے سے آپ تک ایک شعر پہنچانا چاہتا ہوں. اچھا سماعت فرمائے. کیا سنیے سنیے ادب سے رب پیغمبر کی بات ہے کہ اللہ سنیے ادب سے رب کے پیغمبر کی بات ہے. آج کے زندہ دل سامعین یہ شعر سن کر کے آپ بتائیے گا, مجھے پیش کرتا ہوں. سنیے ادب سے رب کے پیغمبر کی بات ہے, پل بھر میں رکھ دیا ترے, پل بھر میں رکھ دیا ترے, خیبر اٹھا کر پڑا ہے دنیا کے مشہور سارے سارے مکان سکا ماشاءاللہ.